अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार रियाज, आपका डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुशामदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, शुक्रिया। दो ऑपरेशंस हैं, दो ममालिक हैं जो वर्ल्ड वार 3 छेड़ने को तैयार हैं, जिसमें अब सबसे पहले आगाज़ हुआ था जो इसराइल ने सबसे पहले अटैक किया फ़लस्तीन के ऊपर। फ़लस्तीन को मलियामेट किया, गज़ा को मलियामेट किया, लोगों को शहीद किया, बच्चों को शहीद किया, हस्पतालों को और जो है बम्बार्डमेंट की और यूनिवर्सिटीज़ को बम्बार्डमेंट किए। ये जेनोसाइड का जो है वो सिलसिला इसराइल का जो है वो जारी व सारी है। उसका टारगेट लबनान रहा, उसका टारगेट ईरान रहा, और अब जब ईरान से मुकम्मल बाकायदा तौर पर उसने जंग का आगाज किया है, अब वो जंग उसको महंगी पड़ गई है। उसने अपने जो टारगेट थे वो जरूर अचीव किए हैं, जिसमें एक उन्होंने ऑपरेशन लॉन्च किया, वो था ऑपरेशन राइजिंग लाइन वर्सेस जो ईरान ने उसके रिस्पॉन्ड में जो कि उसका दफा का हक है। अब दो ऑपरेशन हैं जिनका आपस में अपना सामना है। एक है ऑपरेशन राइजिंग लाइन व मुकाबला वादा सादिक सोम, जिसमें उन्होंने सैकड़ों जो मिसाइल हैं वो इसराइल की तरफ दागे हैं, जो नेतन्याहू की नींदें हराम हुई हैं। पूरे ईरान पर इसराइल ने हमला किया, पहले 200 तैयारों के साथ 8 शहरों पे। फिर अब इसराइल की बर्बादी करीब है, क्योंकि यहाँ पे गजा फलस्तीन नहीं है, यहाँ पे लबनान नहीं है, यहाँ पे गजा की पट्टी नहीं है। ईरान चूंकि पहले नाकाम रहा है, डिफेंस सिस्टम उनका नाकाम हुआ, उनकी जो टॉप लीडरशिप है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ स्टाफ, मिलिट्री ऑपरेशन स्टाफ, एयर स्पेस स्टाफ चीफ, वो सारे उन्होंने शहीद करने में कामयाब हुए। और यही वो तरीका होता है जिससे जंग को पहले हराने में इंसान कामयाब होता है, यही स्ट्रेटेजिकल पावर होती है। लेकिन ये हुआ कैसे है? वो उसी स्ट्रेटेजी के साथ हुआ है जो यूक्रेन ने अपनाई थी, स्मगल करके। जो आपके मिसाइल थे, जो आपके ड्रोन्स थे, वो पहले स्मगल किए गए थे। अब उसके बाद अब जो सैकड़ों मिसाइल जो हैं वो दागे हैं रिस्पॉन्ड में, अपने दिफा में ईरान ने, जिसके लिए ये उनको कामयाबी मिली है कि उसने इसराइली 2 तैयारे क्लेम किए हैं, तबाह कर दिए हैं, एक फीमेल पायलट जो है वो गिरफ्तार कर ली है, और इनके जो है ईरान के मजीद 2 जर्नैल और साइंसदान शहीद हुए हैं। और ईरानी जो चीफ मैं आप बता चुका हूँ, जो 5 लोग, जो मजीद जो 2 लोग शहीद हुए, उससे पहले जो 6 लोग शहीद हुए हैं। इसराइल ने टारगेट किया एयर बेसिस को, जोहरी डेक्टर को, एयर डिफेंस सिस्टम को, और वो कामयाब रहा। अब इन्होंने ऑपरेशन सादिक जो है वादा सादिक सोम में अब 2000 मजीद मिसाइल दागने का जो है वो अंदिया दे दिया है। अब यहाँ पे 3 चीजें हैं वो जो बड़ी स्ट्रांगली जो है जिनको हम कंडेम करते हैं। एक, इसराइल जिसके हाथ जो है वो खून से रंगे हुए हैं, जो जब चाहता है खित्ते में बदअमनी फैलाता है, जब चाहता है जिसपे हमला करना चाहता है करता है। उसको बैक होती है अमेरिका की। ये बोलने में पूरी जो उम्मत मुस्लिमा है वो जो एक नहीं हो सकी, वो कासिर है, वो आवाज उठाने में कासिर है। ये ना समझे कि कल जो है, मैं आपको अगला टारगेट बताता हूं कि जिस तरह आईएईए जो है उसकी इंफॉर्मेशन जो है वो इसराइल तक पहुंचती रही है, जो रिपोर्टेडली हुआ है कि जो ईरान की अफजूदगी थी यूरेनियम की, वो सारी जितनी इंफॉर्मेशन थी कॉन्फिडेंशियली जो है वो सारी इसराइल को जाती रही है। और ये जो ड्रोन वाला स्मगलिंग वाला है, उसमें भी जो मोसाद की इंटेलिजेंस यूज हुई है और ईरान के अंदर से जो लोग यूज हुए हैं उनकी भी गिरफ्तारियां हो रही हैं। अब उनका नया आर्मी चीफ और चीफ मिलिट्री जो चीफ स्टाफ है वो भी मुकर्रर हो चुके हैं, स्पेस सिस्टम का जो चीफ है वो भी हो चुके हैं। लेकिन ईरान ने जो कामयाबी हासिल की है वो है जो इसराइल पे हमला किया है, अब उसमें भी तबाही हुई है, 90 लोग जो हैं उनके भी जख्मी हैं और 6 लोग जो हैं उनके भी मार गिराए हैं। ये जंग जो है वो भी जारी रहेगी, इतना जल्दी नहीं है। लेकिन इसमें सबसे पीछे 2 जो है वो नताइज हासिल करना चाहते हैं, जो मकासद हासिल करना चाहता है वो इसराइल है, वो है मशरिक वस्ता। अब बात यह है कि ये अपने आप को खित्ते में चौधरी समझता है और वहां अमेरिका दुनिया में अपने आप को चौधरी समझता है। दोनों का मकसद जो है वो दुनिया में अमन की बर्बादी है, तबाही है। इसराइल का, ये मैं आपको पहले भी 1000 बार बता चुका हूं, इसराइल का असल टारगेट है पाकिस्तान, क्योंकि वो आइडियोलॉजी की बेस पे बना है। लेकिन हिम्मत इसलिए नहीं पड़ती बाकायदा जंग की या टारगेट हमले की, वो इसलिए कि हम भी न्यूक्लियर पावर हैं। लेकिन यहां पे 2 सवाल हैं। 1976 में जो अमेरिका ने अपने आप को न्यूक्लियर जो है वो सबसे होने के बाद 7 मुल्क जो हो चुके थे, उसके बाद जनाब डिक्लेयर कर दिया जी नो मोर जो है वो न्यूक्लियर पावर। उसमें ये आप भूल गए कि आप इसराइल को तो न्यूक्लियर पावर बना चुके हैं, लेकिन अगर उसके अलावा कोई न्यूक्लियर पावर बनेगा तो दुनिया के अमन को खतरा है, दुनिया की सालमियत को खतरा है, खुद मुख्तारी को खतरा है, दूसरे मुल्कों की, दुनिया में अमन बर्बादी हो जाएगी। तो जनाब आपने जो रखा हुआ है उसका क्या मकसद है? आपकी यूरेनियम मकसूदगी जो है वो ठीक है, बाकी दुनिया की खराब है। इसराइल का जो सबसे बड़ा मकसद है वो है पाकिस्तान को बर्बाद करना, क्योंकि इस सारी राह में रुकावट जो है वो हम है। और आज आपको एक चीज बता दूं, अगर आज मुस्लिम उम्मा इकट्ठी ना आए, मुस्लिम ममालिक इकट्ठे ना आए, तो ये किसी का जो घर जल रहा है ना आज, कल आपका भी जल जाएगा। ये जो किसी का झंडा जल रहा है आज भी आपका भी जलेगा। इससे पहले
کہ وہ حملہ جو ہے وہ آپ کے ملک پہ ہو، یہ ملیشیا ہو، ترکی ہو، ایران ہو، لبنان ہو، فلسطین ہو، پاکستان ہو، آذربائیجان ہو، جو بھی دنیا کے مسلم ممالک ہیں، انڈونیشیا ہے، سارے اکٹھے ہو کے ایک زبان ہو کے ایک جھنڈے تلے اکٹھے ہو کے اسرائیل کی گھنونی سازشوں جرم کو جواب دے کے لوائیں، اس کو سزا دلوائیں، اور یہ جو نیوکلر اب ایک ہو جائیں تو پھر یہ سارے دشمن جو ہے کفار میں ہیں وہ کھٹے پڑ جائیں گے اور یہ دور بھاگنے پہ مجبور ہو جائیں گے. لیکن بھائی بلی کی جو ہے نا وہ گردن میں گھنٹی کون باندھے، سٹارٹ کون لے؟ ہم تو کھڑے ہیں، ہم نے تو سفارتکاری کا عمل بھی آپ سے نہیں کیا ہوا، ہم تو آپ کو کنڈیم بھی کر رہے ہیں، دنیا میں آپ کو ننگا بھی کر رہے ہیں. اسی دوران ایک خوشخبری یہ آئی ہے کہ پاکستان گرے لسٹ سے نکل چکا ہے. گرے لسٹ میں جو بھارت کی اور اسرائیل کی مدد کے ساتھ جو ناکام کوشش کی، جو زہر اگلا گیا، جو بھرپور اس نے سازش کی، جو بھرپور اس نے زور لگایا بھارت نے کہ پاکستان کو گرے لسٹ میں ڈال دیا جائے. کیوں؟ وہ اس وجہ سے کہ جو آپریشن بنیاد المرصوص تھا اس کی کامیابی کے بعد بھارتی جو ہیں ان کو ناکو چنا ہم نے چبوائے ہیں، ان کو کھٹے کیے ہیں دانت، ان کو منہ توڑ جواب دیا ہے جو ان کو ہضم نہیں ہو رہا. اب وہ دنیا میں ہزیمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. پھر بال بلاول بھٹو اوپر سے سونے پہ سہاگا آج جو ہے اسرائیل کو شامل کر کے اس نے بھرپور کوشش کی، ایڑی چوٹی کا زور لگایا ہے کہ پاکستان میں ایف اے ٹی ایف میں ڈلوا دے گرے لسٹ میں. لیکن ایف اے ٹی ایف نے اس کے برعکس فیصلہ کیا ہے اور پاکستان کو انڈر رپورٹنگ رکھا ہے، نہ کہ گرے لسٹ میں ڈالا ہے. اسرائیل اور بھارت کو منہ کی کھانی پڑی ہے، ناکام ہوئے ہیں، بری طرح ناکام ہوئے ہیں. اب یہاں پہ پاکستان کی بڑی جیت ہوئی ہے، اس پہ پاکستان جو ہے وہ مستحق ہے مبارکباد کا اور پاکستان کے لیے خوشخبری. اس کا کریڈٹ چائنا، جاپان، ترکیہ اور اندر دوسرے ممالک جنہوں نے پاکستان کی حمایت کی، چائنا نے وکالت کی، رکن ممالک نے بھارت کے جو ہے وہ زہر کو ناکامی دلوائی ہے. اس پہ ان کا شکریہ، ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. اب دو چیزیں آپ کو بتانی تھی کہ جس طرح وہاں سے ریکٹر جو ہے وہاں کے یورینیم سودگی کی انفارمیشن پہنچتی تھی، اسی طرح آپ کو بتاؤں اصل ٹارگٹ ہے پاکستان، کیونکہ یہ واحد ملک ہے جو نیوکلیر پاور ہے اسلامی ملکوں میں اور پتہ ہے کہ یہ اسرائیل کو کھٹکتا ہے. اب ہم پہ حملہ تو آپ کو پتا ہے کہ وہ ناممکن ہے. ہاں اس میں یہ ہوگا کہ جو انفارمیشن ہے رپورٹڈلی وہ کرتے کیا، وہ یہ نہیں کرتے کہ آپ پہ حملہ کرتے ہیں، وہ حملہ آپ پہ کرتے ہیں ورچولی، آپ پہ حملہ کرتے ہیں رجیم چینج کی صورت میں، آپ پہ حملہ کرتے ہیں اپنے لوگ ڈپلوائے کر کے، آپ پہ حملہ کرتے ہیں آپ کے سسٹم کو کمزور کر کے، آپ پہ حملہ کرتے ہیں آپ کے لوگوں کو خرید کے، آپ پہ حملہ کرتے ہیں آپ کے اندر غداروں کو پروموٹ کر کے، آپ پہ حملہ کرتے ہیں بھارت کی طرح پراکسیز قائم کر کے. اسرائیل اور بھارت کا ایک ہی ٹارگٹ ہے، وہ ہے پاکستان. اور یہاں پاکستان میں موجود جو دشمن ہے وہ ہے پی ٹی آئی، کیونکہ پی ٹی آئی کا کردار دنیا کے سامنے ہے. یہ بھارت کی پراکسیز جو ہیں وہ یہاں بی ایل اے ہو، بی ایل ایف ہو، بی وائی سی ہو، یہ مارنگ بلوچ ہو، منظور پشتین ہو، یہ افغانستان سے در اندازی ہو، یہ سارا سمگلنگ والا میٹر ہو. ان کو آپ چھوٹا نہ سمجھیں. یہ دنیا جو خاموش تماشائی بن کے بیٹھی ہوئی ہے نا، سلامتی کونسل ہو گیا، آپ کی قوم متحدہ ہو گئی، یہ کیا ہے؟ کن کے بنائے ہوئے ہیں؟ یہ امریکہ کے بنائے ہوئے ہیں. آپ امریکہ کے ٹٹو ہیں، کیونکہ آج تک امریکہ کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی. اور یہ اب جو چین ہے اور روس بھی اپنی یہ کشیدگی کم کرنے کے لیے ایران اسرائیل کی کشیدگی کم کرنے کی پیشکش کر چکا ہے سالسی کی، لیکن جو تک نہیں رنگ رین پہ. کیوں؟ امریکی جو ہے وہ ڈیل کے انجام تک لے جانا چاہتے ہیں، اس میں ان کا فائدہ ہے. لیکن کرتے کیا ہے کہ اپنا چونکہ ڈسپوزل سارا اسرائیل پہ رکھا ہوا ہے، ساری جو ہے وہ فوڈ چین ادھر کی ہے، ساری ریسرچ وہاں کی ہے، ساری آپ کی ایئر اسپیس کی، سیٹلائٹ کی، فوڈ چین، بیوریج انڈسٹری، میڈیسن کی، فارماسیوٹیکل انڈسٹری ساری. اور امریکہ جو ہے وہ مفلوج ہے اس کے بغیر، اور سارا جو ہے اسلحہ سب سے زیادہ جاتا ہے اسرائیل پہ. مجھے یہ بتائیں کہ اقوام متحدہ کیوں خاموش ہے؟ کس کی وجہ سے؟ اسرائیل کا نیوکلیر پاور ہونا قبول ہے اور ایران کا نیوکلیر پاور ہونا قبول نہیں ہے. یہ سارا ٹارگٹ جو ہے وہ مسلم امت کے ٹارگٹ ہے. اس کے بعد جو ہے وہ پاکستان میں اگلی جو معاملہ ہوگا، اگلی جو کاروائی ہوگی وہ یہ ہے کہ پاکستان میں بھیانک ایک پراپر ان کا پلان ہے اسرائیل کا بھارت کی مدد کے ساتھ. وہ ہے پاکستان میں جو لیڈرشپ ہے اس کو بدلنے کا، ہمارے فوجی ٹارگٹ کرنے کا، اور اس میں ساتھ دینے والے لوگ جو ہیں وہ بینہ طور پہ آپ کو پتہ ہے وہ ہمارے ایک اندر موجود سیاسی